अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं एजाज और आप देख रहे हैं दीन का एजाज हिंदी इस्लामिक यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैर व आफियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैर व आफियत से हूं। अल्लाह तबारक ताला से मेरी दुआ है कि पाक परवरदिगार आलम आप सबको हमेशा खुश शादो आबाद और खैर व आफियत से रखे, आमीन। कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिखा करें, न जाने किसकी जुबान से निकला हुआ आमीन कब कबूल हो जाए और आपकी हमारी सब की दीन और दुनियावी ज़िंदगी संभल जाए। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं एक बरकत की पावरफुल दुआ लेकर हाजिर हुआ हूं। दोस्तों, ये दुआ इतनी पावरफुल है कि अगर आपने इस दुआ को दिल लगाकर दुकान में सुन लिया तो अल्लाह तबारक व तआला इस दुआ की बरकत से दुकान में बेशुमार रहमतें बरकतें नाजिल फरमाएगा। दोस्तों, इस दुआ को सिर्फ सुनने की इतनी बरकत है जितनी बयान की जाए उतनी ही कम है। दोस्तों, वो दुआ वो सूरह ये है सूरह यासीन। दोस्तों, सूरह यासीन शरीफ को कुरान का दिल कहा जाता है और हकीकत में कुरान का दिल सूरह यासीन है। दोस्तों, अपनी दुकान में सूरह यासीन शरीफ को पूरा ध्यान से दिल लगाकर सुन लिया तो आपका बेड़ा पार हो जाएगा इंशाअल्लाह। सूरह यासीन की बरकत से आपकी दुकान में बेशुमार बरकत होगी, ग्राहक और बिक्री बेशुमार बढ़ जाएगी। दोस्तों, अभी इमाम साहब इबादत में मशगूल हैं, तब तक आप हमारे चैनल दीन का एजाज को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को सवाब की नीयत से लाइक करें, शेयर करें। आइए अब सुनते हैं दुकान में बरकत के लिए ये दुआ, ये सूरह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यासीन वल क़ुरआनिल हकीम, इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम, तंज़ीलल अज़ीज़िर रहीम, लितुनज़िर क़ौमन मा उनज़िर आबाउहुम फ़हुम गाफ़िलून, लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फ़हुम ला युमिनून, इन्ना जअलना फ़ी अअनाक़िहिम अग़लालन फ़हिय इलल अज़क़ानि फ़हुम मुक़महून, वजअलना मिन बैनि अयदिहिम सद्दन व मिन खल्फ़िहिम सद्दा फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून, व सवाअन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून, इन्नमा तुनज़िरु मन इत्तबअ अज़्ज़िक्र व ख़शिय अर्रहमान बिलग़ैब, फ़बश्शिरहु बिमग़फ़िरतिन व अज्रिन करीम। इन्ना नहनु नुह्यिल मौता व नक्तुबु मा क़द्दमू व आथारहुम व कुल्ल शैइन अहसैनाहु फ़ी इमामिन मुबीन, वज़रिब लहुम मसलन अस्हाबल क़र्यति इज़ जाअहल मुरसलून, इज़ अरसलना इलैहिम इस्नैनि फ़कज़्ज़बूहुमा फ़अज़्ज़ज़ना बिसालिसिन फ़क़ालू इन्ना इलैकुम मुरसलून, क़ालू मा अंतुम इल्ला बशरुम मिस्लुना व मा अनज़ल अर्रहमानु मिन शैइन इन अंतुम इल्ला तकज़िबून, क़ालू रब्बुना यअलमु इन्ना इलैकुम लमुरसलून व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन, क़ालू इन्ना ततय्यरना बिकुम लइन लम तंतहू लनरजुमन्नकुम व लयमस्सन्नकुम मिन्ना अज़ाबुन अलीम, क़ालू ताइरुकुम मअकुम व इन ज़ुक्किरतुम बल अंतुम क़ौमुम मुस्रिफून, व जाअ मिन अक़सल मदीनति रजुलुन यसअ क़ाल या क़ौम इत्तबिउल मुरसलीन, इत्तबिउ मन ला यसअलुकुम अजरन व हुम मुहतदून, व मा लिय ला अअबुदुल्लज़ी फ़तरनी व इलैहि तुरजऊन, अअत्तख़िज़ु मिन दूनिही आलिहतन इन युरिदिर्रहमानु बिदुर्रिन ला तुग़नी अन्नी शफ़अतुहुम शयअन व ला युनक़िज़ून, इन्नी इज़न लफ़ी ज़लालिन मुबीन, इन्नी आमनतु बिरब्बिकुम फ़स्मऊन, क़ील उदख़ुलिल जन्नह
قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا مرسلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما هلكنا قبلهم من القرون إنهم إليه لا يرجعون وإن كل لما جمع لدينا محضرون وآيات لهم الأرض الميتة وأحيانها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب فعجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجل القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآيات لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن شأن نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديهم وما خلفهم لعلهم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعموا من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا البعث إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ بالصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلمون نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون إصلاح اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمون أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين
لينذر من كان حيا وحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهدرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هم خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال ما يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي ينشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر أخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم ولا وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون। दोस्तों, अगर आपको ये सूरह पसंद आई हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और सवाब की नीयत से इसे लाइक करके शेयर कर दें। मिलते हैं ऐसी ही बरकत की पावरफुल दुआ के साथ। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़।